अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं जी? ठीक ठाक है। मेरा नाम ताहिर है और मेरे चैनल का नाम स्टडी ऑफिशियल के नाम से मैं बनाया है। तो मेरे चैनल का बेसिकली दो पर्पज़ है। एक तो मैंने आपको विजिट वीज़े के सिलसिले में एडवाइस करना है, क्योंकि मेरा ज़ाती तौर पे बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा है कि मैंने बहुत सारी कंट्रीज़ में खुद ज़ाती तौर पे गया हुआ। तो मैं समझता हूँ कि आपको उस सिलसिले में आप बेहतर से बेहतर गाइड कर सकता हूँ। और सेकंड जो मेरी स्पेशलिटी है दैट्स स्टडी वीज़ा। तो नाजरीन, क्योंकि ये मेरा चैनल नया है तो इसको आपने बेल आइकॉन को प्रेस करके आपने सब्सक्राइब करना है। तो नाजरीन, जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि स्टडी वीज़े के लिहाज से तो आज जो हम जिस पे फोकस कर रहे हैं दैट इज़ द डेनमार्क। डेनमार्क यू नो दैट इज़ वन ऑफ द बेस्ट कंट्री है और वो सिर्फ पाकिस्तानियों पे सिर्फ एक लिहाज से मेहरबान है। इन व्हाट सेंस कि वो कहता है जी कि आप स्टडीज पे आए, हम आपको वेलकम कहते हैं। ना सिर्फ आपको वेलकम कहते हैं, आपके डिपेंडेंट्स को भी वेलकम कहते हैं। आपके डिपेंडेंट्स आके यहाँ पे काम कर सकते हैं सेल्स पे। जिस तरह मियाँ बीवी हैं तो उनमें अगर बीवी पढ़ रही है तो मियाँ उसका फुल टाइम वर्क भी कर सकता है, उसकी वाइफ भी काम कर सकती है। और बहुत फर्दर इंटरेस्टिंग बात यह है कि वो बच्चों को भी बेस्ट एजुकेशन फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा है और उसके अलावा क्या आपको मतलब हेल्थ फैसिलिटीज भी बहुत ज्यादा दे रहा है। तो अब देखिए, इतना अच्छा वो पैकेज ऑफर कर रहा है तो कुछ शायद हमारे में इतनी अवेयरनेस नहीं है कि उस कंट्री के बारे में या वहाँ की यूनिवर्सिटीज के मतलब हमें कोई इतनी अवेयरनेस नहीं है, तो हमारे बहुत कम स्टूडेंट जा रहे हैं। तो लकीली मेरा एक बहुत ही करीबी दोस्त जो कि वहाँ की यूनिवर्सिटीज में प्रोफेसर विजिटिंग प्रोफेसर है, तो उसके साथ मेरी एक डिस्कशन हुई। तो उसने कहा कि आप अगर इस फील्ड में हैं तो आप पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को इस तरफ डाइवर्ट करें। तो मैंने कहा जी ये तो सबसे बेस्ट ऑप्शन है। वो मतलब आप देखिए कि नॉर्मली जब आप किसी भी मुल्क में यूनिवर्सिटीज में अप्लाई करते हैं तो कुछ रिस्पांस करती है यूनिवर्सिटी, कुछ नहीं रिस्पांस करती, क्योंकि उनके पास अब इतना ज्यादा बर्डन आ रहा है, इतने लोग आ रहे हैं, इतने मतलब लोगों की उनके पास एडमिशन के लिए लोग अप्रोच करते हैं। तो लकीली जो हमारा वहाँ पे कंसल्टेंट है वो पर्सनली जाके लोगों की जो भी एडमिशन की फाइल्स होती हैं उनको पर्सनली परस्यू करता है और कहीं पे भी माइनर सी हर्डल भी हो तो उसको भी वो सेटल करता है वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, वहाँ की यूनिवर्सिटी के साथ कि ये हमारे सिस्टम में ये चीज़ होती है, आपके सिस्टम में ये चीज़ है, वी आर कंपेटेबल टू ईच अदर। तो इस लिहाज से वो बहुत ही हमारे लिए हेल्पफुल है। और डेफिनेटली जी, अब अगर हम कहें कि डेनमार्क में स्टडी फ्री ऑफ कॉस्ट है तो बिलीव करें कि दे आर ऑफरिंग यू फ्री ऑफ कॉस्ट। इन व्हाट सेंस कि अगर आपकी सीजीपीए बहुत अच्छा है तो वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ना सिर्फ एजुकेशन दे रहे हैं बल्कि क्या कर रहे हैं कि वो आपको मजीद आपको स्कॉलरशिप ऐसा देते हैं कि आपकी लिविंग कॉस्ट भी उसमें मैनेज हो जाती है। अब स्टूडेंट्स के लिए देखिए, वहाँ की यूनिवर्सिटी वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटीज हैं। खास तौर पे आप कोपेनहेगन को ले लें, उसमें बड़े स्पेशलिटी स्कूल्स भी हैं, इकोनॉमिक्स का, फैशन का, मुख्तलिफ चीज़ें हैं। इसी तरह उनकी इंजीनियरिंग, सीएस, कंप्यूटर्स साइंसेज की यूनिवर्सिटीज, बहुत अच्छी रैंकिंग है उनकी और बहुत अच्छा उनका एक बहुत अच्छा उसको मैनेज करते हैं। अब उसके बाद ये है कि क्यों व्हाई दीज कंट्रीज आर सो काइंड ऑफ ऑन अस, इन व्हाट सेंस कि वो क्यों हम पे इतने ज्यादा मेहरबान है। देखिए, उन्हें वर्क फोर्स चाहिए, वो चाहते हैं कि हमारी इतनी इंडस्ट्री है जो कि हम इंटरनेशनली उस चीज अपने प्रोडक्ट को मार्केट कर रहे हैं, तो हमारे पास इतने बड़े बड़े सेटअप्स हैं, उनको रन करने के लिए हमें एचआर, ह्यूमन रिसोर्स चाहिए।
تو وہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہمارے کنٹری میں آئیں اور یہاں پہ اسٹڈی کریں اور پھر ہمارے وہاں پہ جاب پلیسمنٹ ان کی ہو تو وہ ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہے، ریدر کہ ہم کسی کو ایز اے اسکلڈ ورکر یہاں پہ امپورٹ کریں اور پھر اس کے ساتھ بیریئر ہوں کہ وہ 2-3 سال ہمارے کلچر کو سمجھے، ہمیں سمجھے، ہمارے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرے۔ تو اس لحاظ سے وہ چاہتے ہیں کہ یہ ان کنٹریز کو یہ اسٹوڈنٹ ایک ایسا ہمارے لیے ہے کہ جو اسٹوڈنٹس آئیں اور ہمارے ساتھ ورک کریں، ہمارے سسٹم کو انڈرسٹینڈ کریں، ہمارے کلچر کو انڈرسٹینڈ کریں اور ہمارے ساتھ ایک ہیلپر ایک کام کے لیے آئیں۔ تو ڈنمارک میں جہاں تک ویزے کی پروسیسنگ کا سلسلہ ہے تو وہ ایک جسٹ فارمیلٹی ہے، کیونکہ جو بھی اسٹوڈنٹ کا ایڈمیشن ہوتا ہے چاہے وہ بیچلر لیول پہ ہو یا ماسٹرز لیول پہ ہو، تو وہ جو بھی آپ کا ایڈمیشن کنفرم ہوتا ہے وہ وہاں کے ویزا اینڈ امیگریشن ڈپارٹمنٹ سے اپرووڈ ہوتا ہے۔ تو وہ جب اپروول آ جاتی ہے تو وہ آپ جو پاکستان جو مطلب ڈنمارک کی ایمبیسی ہے وہ پاکستان میں ایگزسٹ کرتی ہے اور بڑی اچھی اس کی ویزا ریشو ہے، ایون کہ ماسٹر لیول پہ تو 99% ویزا ریشو ہے، کوئی بندے کی اپنی ذاتی بیڈ لک نہ ہو تو ادروائز، اور وہ آپ کو اتنے زیادہ فارمیلٹیز میں بھی انوالو نہیں کرتے۔ وہ کہتے ہیں کہ جی اگر آپ نے 6 months کی فی دے دی ہے تو آپ مطلب ابھی بھی اسکالرشپ کے لیے اہل ہے، مطلب کوالیفائی کرتے ہیں، اگر نہیں بھی ہے تو آپ فیوچر میں اچھی پوزیشن لیں اور آپ ہم سے اسکالرشپ لے لیں۔ تو وہ پھر ایمبیسی کی جو فارمیلٹیز ہیں وہ بھی بہت کم ہے، وی ایس ایف ہے اور اس کے بعد آپ کا جو ہے مطلب آپ کی ایمبیسی کی انوالومنٹ ہے تو وہ وداؤٹ انٹرویو زیادہ تر وہ آپ لوگ کو ویزا وغیرہ دے رہے ہیں، کیونکہ اس وقت پاکستان سے بہت کم لوگ ڈنمارک کو اسٹوڈنٹس اپروچ کر رہے ہیں۔ آئی ڈونٹ نو وائی، کہ دیکھیں اتنی اچھی آپشن ہے، اتنی اچھی مطلب ہارٹ آف دی یورپ ہے اور بیسٹ اس کی ایک اکانومی ہے، اور وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس پارٹ ٹائم جاب ہے وہ بھی بہت اچھی ہے اور اس کی بھی پر آور ویجز جو ہیں 20 یورو کے قریب ہے۔ تو اگر ہمارے اسٹوڈنٹس موسٹلی محنتی ہیں، وہ مطلب ایوننگ میں کچھ نہ کچھ جاب کر کے اپنے ریسورسز کو انہانس کرتے ہیں اور آگے اپنی فی وغیرہ بھی نکال لیتے ہیں اور اس طرح سے کام کرتے ہیں۔ تو یہ ڈنمارک بڑا انٹرسٹنگ بات ہے کہ آپ کو 3 سال کا ورک پرمٹ دیتا ہے اگر آپ گورنمنٹ یونیورسٹیز میں ایڈمیشن ہولڈر ہیں۔ تو یہ ساری کیلکولیشنز کریں آپ کمپیئر ٹو ادر کنٹریز جہاں پہ شاید تھوڑی سی فیس کم ہو لیکن وہاں پہ لیونگ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے، پھر فیوچر اتنا نہیں ہے، تو اس لحاظ سے میں تو آپ کو ہائیلی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ڈنمارک کو پریورٹی دیں، اور اس لحاظ سے بھی دیں کہ ہمارے ساتھ ہمارے جو دوست ہیں وہ بہت اچھا وہاں پہ ورک کر رہے ہیں، وہ پرسنلی اس اپلیکیشنز کو پرسیو کرتے ہیں اور ایڈمیشن کو کنفرمیشن کرواتے ہیں۔ تو یہ ساری یہ ہیں، باقی اگر آپ کو مزید انفارمیشن چاہیے تو آپ ضرور رابطہ کیجیے گا، کوئی ہیزیٹیشن نہ فیل کریں، اور یہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔